अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ सफ़ीर ख़ान और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर में हम रेनेसां पे बात कर रहे थे। पहले हमने ओल्ड एज कवर किया, उसके बाद मिडल इंग्लिश लिटरेचर और उसके बाद हमने अर्ली रेनेसां और फिर रेनेसां। रेनेसां के बाद हमने रेनेसां को डिवाइड किया था 3 ग्रुप्स में, एलिज़ाबेथन एज में, जैकोबियन में और कैरोलिन में। कैरोलिन के बाद जब चार्ल्स द फर्स्ट को एग्जीक्यूट किया गया तो कॉमनवेल्थ शुरू हो गई थी, जिसे एज ऑफ मिल्टन भी हमने कहा था। एज ऑफ मिल्टन पे हमने बात की 1660 तक, और उसके बाद शुरू होती है न्यू क्लासिकल एज, जिसे न्यू क्लासिज्म कहते हैं। और ये एज फिर आगे डिवाइड होती है 3 स्मॉल एजेस में। दोस्तों, न्यू क्लासिकल जो एज है फिर वो डिवाइड होता है 3 हिस्सों में, स्मॉल एजेस में। पहला उसमें रिस्टोरेशन है जो 1660 से लेकर 1700 तक है। उसके बाद द ऑगस्टन एज है जो कि 1700 से लेकर 1750 तक है। और उसके बाद द एज ऑफ जॉनसन है जो कि 1750 से लेकर 1789 या फिर 1798, जिसके बाद रोमांटिसिज्म स्टार्ट होता है, रोमांटिक एज। तब तक ये एज ऑफ जॉनसन चलती है। तो पहले हम दोस्तों इस पे बात करते हैं कि इसे न्यू क्लासिज्म या न्यू क्लासिकल एज क्यों कहते हैं। असल में बात इस तरह थी कि जब रेनेसां के तौर तरीके और दौर ख़त्म हो गया, जिसमें सब कुछ नया था, नई आइडियाज़ आई थी उसमें, और वो हमने अच्छे से डिस्कस किया है अर्ली रेनेसां और उसके बाद के एजेस में। वो लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं। ये न्यू क्लासिज्म जो था, न्यू क्लासिकल में कॉपी करना शुरू किया था राइटर्स ने, क्लासिकल राइटर्स को, जो कि अरिस्टोटल, प्लेटो और ये जितनी भी सोफोक्लिस, जितनी भी ड्रामाटिस्ट थे, या होमर वगैरह जितने भी पोइट्स थे, उन सब को न्यू क्लासिज्म में फिर से कॉपी करना शुरू हो गया। और जितने भी पोइट्स हैं, जितने भी ड्रामाटिस्ट थे, उसका स्टाइल भी वही बनने जा रहा था और उसका जो थीम्स थे उनके, वो भी वही बनने जा रहे थे। तो इसलिए इस पूरे एज को, जो कि तकरीबन 150 साल के करीब है, इसको फिर न्यू क्लासिज्म का नाम दिया है, मतलब नया वाला क्लासिज्म। जो क्लासिकल एज था उसका एक नया स्टाइल आया है, एक नए मूड में वो अपडेट होके आया है। दोस्तों, ये जो 3 स्टेजेस हैं न्यू क्लासिज्म के, जो रिस्टोरेशन है, ऑगस्टन एज है और द एज ऑफ जॉनसन, ये इसको हम डिटेल से एक एक को स्टडी करेंगे। लेकिन आज हम पूरी समरी पे बात करते हैं ख्वाह क्लासिज्म की। न्यू क्लासिज्म जो एज है, ये जो 140 या 150 ईयर्स तक चलता रहा है, इसमें जो जितनी भी चीज़ें थी, ख्वाह वो पोइट्री हो या ड्रामा हो या प्रोज हो, वो पुराने ग्रीक या जो रोमन राइटर्स हैं उन सब की कॉपी है। उसमें हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, लेकिन उसका स्टाइल और अंदाज़ और अक्सर थीम्स जो है वो बहुत ही ज़्यादा उन्हीं लोगों से लिए गए हैं। इसलिए क्रिटिक्स कहते हैं कि इनकी पोइट्री में ना ही कुछ नया मिलता है सीखने को और ना ही कोई नया थीम था, जिस तरह रेनेसां में था। हर पोइट का अपना एक स्टाइल होता था और अपने ही थीम्स पे वो लिखा करते थे। ये कैरेक्टरिस्टिक्स जो है न्यू क्लासिकल पोइट्री की, ये भी अगर हम देखेंगे एक एक को पढ़ के, तो हमें खुद ये वाज़ेह हो जाएगा कि ये क्लासिकल से कितना मिलते जुलते हैं। दोस्तों, न्यू क्लासिकल के जितने भी राइटर्स हैं, वो ड्रामाटिस्ट हो, प्ले राइट या पोइट्स हो या फिर एसेइस्ट हो, जिन जनरा में भी उन्होंने काम किया है, उसमें सबसे पहला जो कैरेक्टरिस्टिक है या एलिमेंट है, वो हमें रेशनलिज्म मिलेगा। दोस्तों, रेशनलिज्म का मतलब है बेस्ड ऑन रीज़न, वो चीज़ें जो किसी रीज़न पे बेस्ड हो। मतलब उसमें रोमांटिक्स की तरह या फिर रेनेसां की तरह इमेजिनेशन और इन चीज़ों पे बिलीव नहीं किया जाता था। जो भी रीज़न थी, जो भी पक्के दलीलों के मुताबिक चीज़ें थी, वो सब कुछ सामने दिखाया गया है या लाया गया है। उसमें इमोशन, इमेजिनेशन और इन फीलिंग्स वगैरह को एक साइड पे रखा गया है। और इसकी शायरी भी अक्सर ये चीज़ दिखाई गई है शायरी में कि वो रेशनलिज्म या बहुत ज़्यादा रेशनलिस्ट थे। दूसरी जो कैरेक्टरिस्टिक है वो स्कॉलरली इल्यूजन है उनके राइटिंग्स में, जिसमें ये राइटर जो है ये हमें कुछ पढ़ाते हैं या स्कॉलर की तरह बिहेव करते हैं, जिस तरह वो कोई टीचर हो और किसी बच्चे को या कोई वालिद साहब या अपने बेटे को पढ़ा रहा हो। तो इस तरह इसको कहते हैं स्कॉलरली इल्यूजन, जिसमें इस तरह का कैरेक्टर या एक स्टाइल बयान किया गया हो, जिसमें कोई बंदा बात कर रहा हो और कोई दूसरा उसे सुन रहा हो और उससे कुछ सीख रहा हो। इवन तो पोइट्री में ये चीज़ें कॉमन नहीं मिलती और ना ही पोइट्स इसे पसंद करते हैं,
وہ صرف اپنا اظہار خیال کرتے ہیں اور پھر لوگ اسے اگر چاہے تو سیکھے، اگر نہ چاہے تو اسے اگنور کریں۔ اس کے علاوہ دوستو ان لوگوں کی رائٹنگز میں ڈیڈکٹیسزم بہت ملے گا۔ جس طرح ہم نے پہلے اسکالرلی ایلوژن کہا کہ وہ ٹیچرز کی طرح بیہیو کرتے تھے، ڈیڈکٹیسزم کا مطلب یہ ہوتا ہے ٹو ٹیچ تھنگس، کہ کسی کو کوئی چیز پڑھائی جائے۔ تو ان کی پوئٹری میں اگر آپ الیگزینڈر پوپ کو دیکھیں یا ڈرائڈن کو دیکھیں یا ملٹن کو بھی اگر آپ دیکھیں، وہ بھی ریسٹوریشن میں آتا ہے، یا دوسرے اپرا بین ہے یا دوسرے رائٹرز ہیں اس ایجز کے، جانسن کو دیکھیں، تو وہ آپ کو کچھ نہ کچھ پڑھاتے ہیں، اس طرح بیہیو کرتے ہیں کہ وہ کچھ پڑھا رہے ہیں اور پڑھنے والا جو ہے وہ کچھ نہیں جانتا، وہ کچھ اس سے سیکھ رہا ہے۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کی رائٹنگز میں یا پوئٹری میں اسپیشلی ریئلزم بہت زیادہ تھا، امیجنیشن اور یہ چیزیں رومانٹکس کی طرح اس میں نہیں تھے، نہ ہی اس میں فیلنگز وغیرہ شامل تھے۔ مطلب جو بھی چیز وہ سامنے لاتے تھے وہ آپ کی نظروں سے کہیں نہ کہیں گزر چکی ہوتی ہے، مطلب آپ اسے دیکھ چکے ہوتے ہیں یا ریئل چیزوں کو وہ دکھانے کی کوشش کرتے تھے۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کی رائٹنگز میں کلاسیکل رولز بہت زیادہ ہوتے تھے، مطلب آپ رائمنگ سکیم کو نہیں چھوڑ سکتے، آپ کا سونٹ جو ہے وہ بالکل 14 لائنز کا ہوگا، شیکسپیئر کی طرح نہیں کہ ایک کو 12 میں چھوڑ دیا یا ایک کو 15 تک لے گئے۔ تو یہ چیز جو ہے اس میں بہت اسٹرکٹ تھی، بالکل بھی وہ اس چیزوں پر کمپرومائز نہیں کرتے تھے، رولز اور رولز فار دیم۔ اس کے علاوہ ہیروئک کابلٹ ان لوگوں نے ایجاد کی تھی ڈرائڈن نے، لیکن کہا جاتا ہے کہ جان ڈرائڈن نے اپنی پوری زندگی میں تقریباً 30,000 سے زیادہ ہیروئک کاپلیٹس لکھے ہیں۔ اس ایج میں جتنا ہیروئک کاپلیٹ لکھا گیا ہے کسی دوسرے ایج میں نہیں لکھا گیا، اور کرٹکس یہ بھی کہتے ہیں کہ کوئی بھی شاعر ہیروئک کاپلیٹ میں نیو کلاسزم کے دور کا یا رائٹرز کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں کے بعد رائٹنگز میں کوئی پیشنیٹ لیریسزم نہیں تھا، مطلب لیرکس کی بہت کمی تھی، سٹائل ان کا بہت پرانا تھا، اس لیے آبجیکٹیویٹی کہا جاتا ہے کہ بہت زیادہ تھی ان لوگوں کی رائٹنگز میں۔ جس طرح جان ملٹن نے لکھا ہے پیراڈائز لاسٹ اور ریگینڈ، یہ تو بہت ہی آبجیکٹیو ہے۔ جتنے دوسرے بھی رائٹرز ہیں ڈرائڈن یا الیگزینڈر پوپ، اس میں بھی آبجیکٹیویٹی ہے۔ کامن چیز کو اگر آپ لیں گے تو اس میں آپ آبجیکٹیو رکھ سکتے ہیں، آپ اس میں سبجیکٹیو نہیں رکھ سکتے۔ اور پوئٹک ڈکشن اس میں بہت زیادہ تھا، فلیکسیبلٹی ان میں نہیں تھی، مطلب آپ رائمنگ سکیم جس طرح میں نے پہلے کہا آپ اسے نہیں چھوڑ سکتے، رولز کو آپ رول ہی سمجھیں گے اور اس کے مطابق آپ لکھنا چاہے تو لکھ سکتے ہیں، اگر آپ رولز کو توڑنا چاہے تو آپ ایک اچھے پوئٹ یا رائٹر نہیں کہلاتے تھے اس زمانے میں۔ تو اس لیے یہ لوگ رولز کے بہت پابند تھے، پوئٹک ڈکشن کے بہت زیادہ پابند تھے، اور جو لینگویج ہوتا تھا ڈکشن وہ اسے بالکل نہیں چھوڑتے۔ ناول اگر آپ نے لکھنی ہوتی فار ایگزامپل تو آپ نے ناول کی طرح ہی لکھنی ہوتی ہے، آپ اس میں چینجز نہیں کر سکتے۔ آج کل تو بہت زیادہ فلیکسیبلٹی ہے پوسٹ ماڈرنزم میں۔ پوئٹری اگر آپ لکھتے تو آپ رائمنگ سکیم کو یا ان چیزوں پہ توجہ دینے کے بعد ہی لکھتے، جو کہ ایک الگ چیز لکھی جاتی تھی، پھر اس میں آپ کی امیجنیشن اور فیلنگز جو ہے وہ غرق ہو جاتے ہیں اگر آپ صرف سٹائل کو ہی فالو کریں، اپنے تھیمز کو چھوڑ دیں۔ اصل میں دوستو ایسا کہا جاتا ہے کہ 1680 سے لے کر 1750 تک جو یہ 70 سال ہے یہ اصل میں نیو کلاسیکل ہے، لیکن ریسٹوریشن جو ہے وہ 1660 سے سٹارٹ ہو جاتی ہے، جس پہ ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے انشاءاللہ۔ تو بہت سارے کرٹکس یہ کہتے ہیں کہ یہ یہاں سے سٹارٹ ہو کے 1798 تک پہنچ جاتا ہے، مطلب جانسن کے ایج تک۔ ایون تو جانسن نے 1750 سے کے آگے صرف کرٹیسزم پہ کام کیا ہے، جو کہ بہت فیمس ہے، پوئٹری اتنی زیادہ نہیں کی گئی ہے۔ تو دوستو یہ تھا ہمارے ساتھ نیو کلاسزم۔ اس کے بعد ہم اس پہ ڈیٹیل پہ بات کریں گے، ہر ایک ایج پہ بات کریں گے، ریسٹوریشن پہ بات کریں گے، اور پھر ایج آف آگسٹن پہ بات کریں گے، پھر لاسٹ میں ایج آف جانسن پہ بات کریں گے، اس کے بعد رومانٹک ایج سٹارٹ ہوتا ہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ تھینک یو ویری مچ۔